जिंदगी को देखने का ढंग तय करता है कि हमारी जिंदगी कैसी होगी। जिंदगी को देखने का एक ढंग तो ये है कि एक तरफ हम हैं और दूसरी तरफ जो भी कुछ है वो दुश्मन है। बीमारी भी दुश्मन है, मौत भी दुश्मन है, बुढ़ापा भी दुश्मन है, आसपास के लोग भी दुश्मन है, समाज भी दुश्मन है। कुल मिला के नेचर की पूरी स्कीम दुश्मन है। और दूसरी तरफ हम हैं। ये अना के जीने का ढंग है, ये अनाई जिंदगी है। गौर से कभी अपनी जिंदगियों को तुम देखना। तुम हर चीज से लड़ रहे हो। इस कायनात में हो रहे हर वाक़े से तुम लड़ रहे हो। अना चीजों को ऐसे ही देखती है। अना खुद को कायनात के मरकज में बिठाती है और सारी कायनात को अपने गिर्द घुमा देती है। अना पहले सारी कायनात को कई नाम, कई लेबल देकर तराशती है, फिर उसकी मुखालफत में खड़ी हो जाती है और जिंदगी की सारी एक्टिविटी को जंग में ढाल देती है। दूसरा जीने का ढंग, जिंदगी को देखने का दूसरा ज़ाविया नज़र वो है जिसे मैं सूफी का ज़ाविया निगाह कहता हूँ, जिसमें चांद, सूरज, सितारे, सियारे, दरख्त, परिंदे, जानवर, घास के तिनके, बारिश के कतरों से लेकर मुश्किलात, बीमारियां, बुढ़ापे, मौत तक सबकी सब चीज़ें मेरे तकमीली अनासिर हैं। मुझे मुकम्मल करने वाले, मुझे मुझ बनाने वाले हैं ये सारे अवामिल। सब इंसानी ज़िंदगी के हिस्से हैं, नागुज़ीर हिस्से। इन सब की वजह से तुम हो। इन सब को निकाल दोगे तो तुम नहीं रहोगे। इन दोनों तर्ज हयात को गौर से समझने की कोशिश करो। पहले तर्ज हयात का लाजमी नतीजा होगा फिक्रें, परेशानियां, एंजाइटी, स्ट्रेस। वही स्ट्रेस जो जंग में मुसलसल लड़ रहे सिपाही महसूस करते हैं, क्योंकि कायनात की पूरी स्कीम ही इस जिंदगी के ढंग में आपके मुखालिफ खड़ी नजर आ रही है। अगर सारी दुनिया से लड़ना है, 24 घंटे हफ्ते के 7 दिन लड़ना ही लड़ना है, तो एंजाइटी लाजमी नतीजा होगा ही होगा। और तुम अपनी दुनिया को गौर से देखो। इस दुनिया ने यही ढंग जीने का इख्तियार कर रखा है। ऐसी जिंदगी में पीस, सुकून, स्टिलनेस, सुकूत जैसे तसव्वुरात बस बातें ही बातें होंगे। ये अमली हकीकतें हो ही नहीं सकते। और मज़े की बात तो ये है कि लड़के भी मरना ही मुकद्दर बनेगा। रोज इंसान हार रहा है। क्यों? क्योंकि जिंदगी के लिए लड़ने के अमल पर थोड़ा गौर करो तो ये जिंदगी के खिलाफ लड़ने का अमल है और कुछ नहीं। कौन लड़के जिंदगी की जंग जीत पाया है? तुम लड़कर क्या मौत से जीत सकते हो? क्या बुढ़ापे से जीत सकते हो? क्या बीमारी से जीत सकते हो? लड़ के भी ये सब आएगा और आप लड़ते रहोगे, तब भी ये सब आता ही रहेगा। जिंदगी का ये ढंग बामानी हो सकता था अगर कुछ लोग ऐसे होते कि जो लड़ते और मौत से जीत जाते। लोग लड़ते और बुढ़ापे से जीत जाते। लोग लड़ते और बीमारी से जीत जाते। जंग को जिंदगी की नेचर समझ लेने का आखिरी अंजाम हम सब खोखले हो जाएंगे और फिक्रों और एंजाइटी के अलावा हमारी जिंदगी में और कुछ भी न रह जाएगा। जदीद मगरबी फिक्र और साइंस को गौर से देखें, वो इसी तर्ज हयात को बुनियाद बनाकर चल रहा है। जदीद साइंस पर ज़रा ध्यान दें। ये हर चीज़ के खिलाफ लड़ रही है। ये हर चीज़ से खौफज़दा है, क्योंकि डरे बिना लड़ाई होती भला कहाँ है। आप लड़ते ही उस वक्त हैं जब आप खौफज़दा होते हैं। जो खौफ को नहीं जानता, याद रखना वो लड़ाई को भी नहीं जानता। लड़ाई बहादुरी की नहीं, अंदर से डरे होने की अलामत है। इस दुनिया के बड़े बड़े जंगजुओं को गौर से देखो।
उनकी जिंदगी की ड्राइविंग फोर्स खौफ रहा है। हिटलर ने सारी जिंदगी शादी नहीं की थी, सिर्फ इस डर से कि अगर उसने शादी की तो उसके कमरे में एक और इंसान को तो सोने का हक मिल जाएगा, और वो अगर उसका गला दबा दे तो फिर क्या होगा। आप सोचें कि इंसान का करीब तरीन रिश्ता होता है मियाँ बीवी का, और फ्राइड कहता है कि मियाँ और बीवी के दरमियान ताल्लुक एक जिनसी वार है जो सारी जिंदगी जारी रहती है, जिसमें शौहर बीवी को और बीवी शौहर को डोमिनेट करने की कोशिश करती रहती है। बस एथिक्स के मसाइल हैं। जो होशियार हैं, ज़रा पढ़े लिखे हैं, वो और ढंग से डोमिनेशन की ये जंग लड़ रहे हैं, और जो गंवार हैं वो सीधा सीधा मार पीट कर ये जंग लड़ रहे हैं। लेकिन मुकाबला हर दो जगहों पर जारी है। अनाई जिंदगी के सारे ताल्लुकात पर कभी गहरी नज़र डाल कर देखो, ये सारे ही ताल्लुकात गलबा पाने की ख्वाहिश में लिथड़े हैं। तुम घर में बच्चों और वालिदैन जैसे रिश्ते को गौर से देखना शुरू कर दो। एक मुकाबले का ताल्लुक है जो साफ नजर आएगा, क्योंकि जिंदगी जंग मान ली जाएगी तो मुकाबला और डोमिनेशन आपकी जिंदगी का ढंग होगा। फिर एक रिश्ता नहीं, आपकी जिंदगी का हर रिश्ता, आपकी जिंदगी का हर पहलू इसी रंग में रंग जाएगा। गौर से देखो तो सही कि जो जिंदगी का ढंग तुमने बनाया है, इसमें तुम्हारे करीब तरीन रिश्तों के साथ निबाह के ढंग क्या हैं। कितनी हैरत की बात है कि बाप बेटे को बड़ा करता है, उसे पालता पोसता है, और आखिरी नतीजा क्या निकलता है कि वो बेटा उसके सारे इख्तियार छीनता जाए और उसे महदूद करता करता एक कमरे तक ले जाए। उसको बीमारी से बचा रहा है, उसको तालीम दिला रहा है, किस लिए? ताकि कल वो उससे फैक्ट्री की चाबी छीन सके। माँ बच्चे के बड़े होते ही उसकी शादी के पीछे पड़ जाती है। कल उसकी बीवी आ जाएगी तो बीवी और सास के दरमियान कब्जे और इख्तियारात की जंग छिड़ जाएगी। जिंदगी को अगर जंग, जद्दोजहद और कोशिश की नज़र से देखेंगे तो हमारी हर एक्टिविटी गलबे की ख्वाहिश नज़र आएगी, और इसका हतमी नतीजा एक ही निकलता है। एक तरफ फर्द बचता है और दूसरी तरफ पूरी कायनात उसकी मुखालफत में खड़ी नज़र आती है। इस सारे अमल के दौरान सिर्फ अना को ताकत मिलती है कि वो खुद को पूरी कायनात के मुकाबिल खड़ी नज़र आती है। तब उसे एहसास होता है कि वो बड़ी ताकत है। लेकिन सवाल तो ये है कि जब फ़र्द बमुकाबला पूरी कायनात होगा तो आखिर में हार फ़र्द का ही मुकद्दर होगी। आप इस कायनात से नहीं जीत सकते, और आप जब भी किसी ख्वाहिश के पीछे भागते हो तो याद रखना पूरी कायनात के खिलाफ आप लड़ रहे हो, क्योंकि ख्वाहिश अना का एक्ट है। इसको इस तरह से समझने की कोशिश करो कि एक शख्स है जो सारा दिन मजदूरी कर रहा है और ये कह रहा है कि अपने घर की रोजी रोटी के लिए लड़ रहा हूँ। अब अगर घर की रोजी रोटी पूरी हो जाए तो क्या ये शख्स बैठ रहेगा? इसकी स्ट्रगल ख़त्म हो जाएगी? नहीं, अब वो अशियाए तायुश के लिए कोशिश करेगा। अशियाए तायुश पूरी हो जाएंगी तो क्या अब वो शख्स बैठ जाएगा? पूरी दुनिया के सारे खजानों तक उस शख्स की रसाई हो जाए, वो तब भी नहीं बैठेगा। मौत के दम तक वो लड़ता रहेगा। याद रखना, तुम जब किसी एक भी शख्स को हराने के लिए निकलते हो तो कायनात को हराने तक तुम्हारी कोशिश जारी रहती है। एक शख्स मोहल्ले का अमीर तरीन आदमी बनना चाहता हो, वो मोहल्ले का अमीर तरीन आदमी बन जाए, क्या बैठ जाएगा? नहीं, वो बिल गेट्स को भी इमारत में हराने के बाद तक नहीं बैठेगा। हर स्ट्रगल, हर कोशिश, हर जंग की नेचर को समझो। वो पूरी कायनात के खिलाफ लड़ने की कोशिश के सिवा और कुछ नहीं। कोई मुल्क कितना अमीर हो जाए तो वो फिर बैठ जाएगा। कोई मुल्क कितना कोई असला जमा करके कहेगा कि वो अब सिक्योर है, सेफ है। कौन सा मुल्क, कौन सी सल्तनत, कौन सी रियासत ऐसी तुम्हें तारीख में मिलेगी जो कहे कि मुझे जहां पहुंचना था मैं वहां पहुंच गई हूं? जिंदगी को जंग बनाकर देखने वाले नुक्ते नज़र का असल अलमिया तो ये है
کہ اس جنگ کو جتنا بھی تم لڑ لو آخر میں ہار ہی تمہارا مقدر ہے۔ چاہے کچھ بھی تم کر لو بڑھاپا آئے گا ہی، موت آئے گی ہی۔ باپ جتنی بھی کوشش کر لے سب کچھ بیٹے کے ہاتھ میں پہنچ کر ہی رہے گا۔ ساس جتنی بھی کوشش کر لے سارے اختیارات ایک دن بہو تک پہنچ ہی جائیں گے، اور اس زاویہ نظر کا حتمی حاصل جو انسان کے ہاتھ آتا ہے وہ صرف پریشانیاں ہی رہیں گی۔ انزائٹی، دل کے دورے، بی پی اور کینسر جیسے مرض ہی حتمی نتیجہ رہیں گے۔ اس کے مقابلے میں ایک زندگی کا ڈھنگ وہ ہے جس کی صوفی بات کرتا ہے۔ صوفی کہتا ہے کہ تم الگ ہو ہی نہیں، دشمنی کا سوال کہاں ہے؟ تم علیحدہ سے فرد ہو ہی نہیں، جیسے جسم ٹریلینز آف سیلز سے مل کر بنا ہے اور تمام سیلز مل کر تمہیں تم بنا رہے ہیں، اسی طرح یہ کائنات ایک ہے جس میں تم ایک خلیہ ہو جو اس دنیا کو دنیا بنا رہا ہے۔ تمہارے جسم کے سیلز بھی اگر تمہارے جیسا ہی انائی دماغ رکھیں تو جو حشر تم نے اس دنیا کا کیا ہے وہی حشر تمہارے جسم کا یہ خلیہ کر دیتے۔ تم اس بات کو سمجھو کہ تم ہو ہی اس لیے کیونکہ وہ سب ہیں جنہیں تم مد مقابل سمجھ کر چل رہے ہو، وہ سارے مٹ جائیں جن کو تم دشمن مان کر جی رہے ہو تو سوچو تم ہوگے ہی کیسے؟ کبھی غور سے دیکھنا، وہ جو تمہارے صحن میں کھڑا درخت ہے وہ بھی تمہارے تم ہونے میں حصے دار ہے۔ ایک ٹرم ہے بٹر فلائی ایفیکٹ، وہ بتاتی ہے کہ ایک تتلی جو اپنا پر پھڑ پھڑاتی ہے اس کا اثر بھی پوری کائنات پر پڑتا ہے۔ یہ کائنات، یہ زندگی ایک کل ہے۔ تمہارا دماغ ہے، تمہاری انا ہے جو دو تراشتے ہیں، ورنہ حقیقت میں دو یہاں ہیں ہی نہیں، سب ایک ہے۔ کوئی بادشاہ ہو اور سب کو چھوڑ چھاڑ کر جنگل میں نکل جائے اور چیتھڑے پہن لے تو تم کہو گے کہ وہ مشکل میں ہے، لیکن کوئی بھیکاری ہو اور کوئی حادثہ اسے بادشاہ بنا دے تو تم سمجھتے ہو کہ اس کی قسمت کھل گئی۔ حالانکہ ایک حالت سے دوسری حالت میں جانے کی مشکل دونوں کی ایک جیسی ہوگی، بلکہ بھیکاری کو بادشاہ بن کر شاید زیادہ ہی مشکل کا سامنا کرنا ہوتا ہوگا۔ میں نے پہلے بھی ڈایوجنیز کا واقعہ آپ لوگوں کو سنایا تھا۔ یہ یونان کا ایک اسٹائک تارک الدنیا فلسفی تھا، قلبی فلسفے کا بانی مانا جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک دن ڈایوجنیز سقراط کو ملنے گیا، کیونکہ سقراط کا ان دنوں بڑا چرچا تھا۔ سقراط اپنی فطرت میں بہت سادہ آدمی تھا، اور اس کی سادگی سادھی ہوئی نہیں تھی، اس کی سادگی میں کوئی تکلف نہیں تھا۔ وہ سادہ بننے کی اداکاری نہیں کرتا تھا، بلکہ اس کی نیچر سادہ تھی، کیونکہ سادگی اگر تکلف کے ساتھ اختیار کرنے کی کوشش کی جائے تو وہ سادگی رہتی ہی نہیں، وہ ایک طرح کی پیچیدگی ہی بن جاتی ہے۔ یاد رکھنا، سادگی کو اگر پرتکلف انداز میں اختیار کیا جائے تو وہ سادگی رہتی نہیں، وہ پھر آپ سے نکل نہیں رہی ہوتی، اور جو چیز آپ سے خود بخود ہو نہ رہی ہو بلکہ آپ کو کوشش سے وہ خود میں پیدا کرنا پڑ رہی ہو تو وہ نیچرل نہیں ہے۔ چاہے سادگی بھی آپ اختیار کریں مگر اس میں بھی تکلف رہے کہ سادگی میں کپڑے ایسے ہوں، کھانا ایسا ہو، اٹھنا بیٹھنا ایسا ہو، گھر بار ایسا ہو، رہنے کا مکان، سونے کا بستر ایسا ہو۔ اگر یہ سب سوچ کر کوئی سادہ رہ رہا ہے تو وہ سادہ نہیں ہے، بلکہ وہ بھی اسی طرح کا آدمی ہے جو پرتکلف گھر بنا کر رہتا ہے، پرتکلف پکوان جس کے دسترخوان پر سجتے ہیں۔ ان دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ ہاں، کوئی محل میں رہتا ہو، قیمتی پوشاکیں پہنتا ہو تو ممکن ہے کہ وہ بھی سادہ ہو۔ اگر وہ تکلفاً ایسا نہیں کر رہا تو وہ سادہ ہی ہے۔
بڑا دلچسپ واقعہ ہے کہ ایک بار ایک عباسی خلیفہ کے دربار میں ایک درزی پہنچا اور کہا کہ حضور، میں نے کئی ماہ کی محنت سے ایک ریشم و کمخاب کا ملبوس آپ کے لیے تیار کیا ہے، کوئی اور تو اسے خرید نہ سکے گا، اس لیے آپ ہی کے لیے میں یہ لباس بہت دور سے لایا ہوں۔ خلیفہ نے کہا کہ کتنے پیسے اس کے تمہیں چاہیے؟ اس شخص نے کہا کہ آپ ہی بتا دیجیے حضور، ہیرے کی پرکھ تو سنار کو ہی ہوتی ہے، اس شاہی لباس کی قیمت بھی آپ جیسا کوئی ذی وقار شاہ ہی طے کر سکتا ہے۔ تو بادشاہ نے اس کی قیمت لگائی۔ درزی نے جواب میں کہا، حضور یہ قیمت تو کم ہے۔ بادشاہ نے سوچا کہ اتنی قیمت میں کون اس سے یہ لباس خریدے گا، اس لیے اس نے کہا میں تو اتنے ہی دام دوں گا، آگے تمہاری مرضی۔ درزی نے کہا، حضور اس قیمت میں میں یہ لباس نہیں بیچوں گا۔ یہ کہہ کر درزی وہاں سے چل دیا۔ شام ڈھل رہی تھی اور وہ شہر میں کسی کو جانتا نہیں تھا۔ کسی نے کہا کہ قیام و طعام کے لیے تم ایک ولی اللہ کے آستانے پر قیام کر سکتے ہو، اور اس نے اسے حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی کا پتہ بتایا۔ وہ درزی مایوسی کے عالم میں وہاں جا پناہ گزین ہوا۔ شیخ عبدالقادر جیلانی نے اس شخص کو مایوس دیکھا تو پوچھا، میاں کیا مسئلہ ہے؟ درزی نے اپنی ساری ببتا کہہ سنائی کہ اتنا عرصہ ایک لباس کی تیاری پر محنت کی، پھر اتنی دور دراز کا سفر کر کے وہ لباس میں بادشاہ کو بیچنے آیا، مگر بادشاہ نے اس کی مناسب قیمت ہی نہ لگائی۔ شیخ جیلانی نے کہا، کیا قیمت مانگتے ہو اس کی؟ درزی نے کہا، حضور چھوڑیے، جس لباس کی قیمت بادشاہ نہیں چکا پایا، آپ اس کی قیمت جان کر کیا کریے گا؟ شیخ جیلانی نے کہا، بتاؤ تو صحیح، ہمیں وارے آ گیا تو ہم خرید لیں گے۔ درزی نے اس کی قیمت بتائی تو شیخ جیلانی نے کہا کہ ہمیں یہ قیمت منظور ہے، ہم سے یہ قیمت لے لو اور یہ لباس ہمیں دے دو۔ درزی تو خوش ہو گیا اور اس نے وہ لباس اس ولی اللہ کے ہاتھ بیچ دیا۔ اگلے روز بادشاہ کو خبر ملی تو وہ بہت خفا ہوا اور وزیر کو کہا کہ یہ کیا بدتمیزی ہے کہ جو لباس میرے لیے تیار کیا گیا تھا اس کو ایک درویش نے خرید لیا ہے، اور یہ تک نہیں سوچا ہے کہ اس سے بادشاہ کی توہین ہوگی۔ اس نے حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی کو سزا دینے کی ٹھانی، مگر خلیفہ کا وزیر بڑا سیانہ اور مدبر تھا، وہ حضرت شیخ جیلانی کی عظمت اور فقیری کا بھی قائل تھا۔ اس نے بادشاہ کو کہا کہ حضور سزا دینے میں جلدی سے کام نہ لیں، حضرت شیخ بڑی پہنچی ہوئی شخصیت ہیں، ضرور کوئی غلط فہمی ہو رہی ہے، کیونکہ فقیروں کو شاہی خلعت سے کیا لینا دینا۔ پہلے مجھے تسلی کر لینے دیجیے، میں دیکھ آتا ہوں اور آپ کو رپورٹ دیتا ہوں، اس کے بعد جو آپ کی مرضی ہو وہی کیجیے گا۔ خلیفہ نے کہا، یہ ٹھیک ہے، تم جاؤ اور ذرا پتہ کراؤ۔ اگلے دن وزیر شیخ عبدالقادر جیلانی کے آستانے پر پہنچا تو دیکھا کہ وہی شاہی خلعت شیخ صاحب پہن کر بیٹھے تھے۔ وزیر کو بھی اب یہ بات بری لگی کہ یہ تو سیدھا سیدھا بادشاہ کو چیلنج کرنے والی بات ہے، لیکن جب غور سے دیکھا تو اس شاہی لباس کو ٹاٹ کا ایک پیوند لگا ہوا تھا۔ وزیر نے کہا کہ حضور اتنے قیمتی اور ریشم و کمخاب کے لباس میں یہ ٹاٹ کا پیوند سمجھ میں نہیں آیا۔ شیخ عبدالقادر جیلانی نے کہا کہ یہ لباس تو خرید لیا، مگر یہ مجھ سے کچھ چھوٹا نکلا، یہ ٹاٹ کا کپڑا پڑا تھا، سو میں نے اسے جوڑ کر پورا کر لیا ہے۔ وزیر نے یہ سنا تو دوڑا دوڑا بادشاہ کے پاس گیا اور کہا، حضور شیخ جی کو سزا دینے کا ارادہ ملتوی کر دیجیے۔ جس شخص کی نظر میں ریشم و کمخاب اور ٹاٹ میں کوئی فرق نہ ہو، اس کو سزا دینا کوئی سمجھداری کی بات نہ ہوگی۔ یہ سادگی وہ ہے جو سادھی نہیں گئی تھی، یہ تکلف سے اختیار نہیں کی گئی تھی، بلکہ یہ فطری سادگی تھی۔ سو میں بات کر رہا تھا ڈایوجنیز اور سقراط کی ملاقات کی۔ سقراط کے مقابلے میں ڈایوجنیز کی سادگی سادھی ہوئی تھی، تکلف سے اختیار کی گئی تھی۔
वो अक्सर नंगा रहता था और कपड़े पहनता भी था तो चीथड़े जोड़कर पहनता था। कोई उसे नए कपड़े दे जाता तो उनको भी वो पहले काट कर छोटे छोटे टुकड़े करवाता, फिर उन टुकड़ों को मैला करता, फिर उन्हें जुड़वाता और फिर पहनता। ये सादगी बड़ी पुरतकल्लुफ थी, इसमें कोशिश थी, ये नेचुरल नहीं थी। खैर, वो जब सुकरात से मिला तो सुकरात उस वक्त बहुत शानदार लिबास पहने हुए था। डायोजनीज ने उसे देखा तो कहा, तुम कैसे साधु हो, कैसे तुम आलिम हो, ऐसा शानदार लिबास पहन कर बैठे हो, कैसी तुम्हारी सादगी। सुकरात ने उसकी बात सुनी तो कहा, हो सकता है कि सादा मैं ना हूं, हो सकता है कि तुम जो कहते हो वो ठीक हो। डायोजनीज ने सुना तो उसने कहा, तुम तो खुद ही कबूल कर रहे हो, और यही तो मैं यूनानियों से कहता हूं कि तुम्हारा सुकरात कोई सादा, कोई साधु बंदा नहीं है। सुकरात ने कहा कि तुम अगर ये कह रहे हो तो मुझे इससे इनकार करने की कोई वजह मालूम नहीं पड़ती। ये सुनकर डायोजनीज हंसने लगा और वहां से चल दिया। जब वो सुकरात को मिलकर वापस आ रहा था तो उसकी मुलाकात रास्ते में सुकरात के शागिर्द अफलातून से हो गई। डायोजनीज ने अफलातून को कहा कि सुनो मियाँ, तुम्हारे गुरु ने लोगों के सामने, सबके सामने ये बात मानी है, तस्लीम की है कि वो कोई सीधा साधा साधु नहीं है। अफलातून ने डायोजनीज को ऊपर से नीचे देखा और कहा कि तुम्हारे इन चीथड़ों, इन फटे पुराने कपड़ों के हर टुकड़े से सिर्फ अनाज हाँक रही है। अफलातून ने कहा कि तुम समझ ही नहीं पाए, यही तो सादा आदमी का बर्ताव होता है कि तुम उसे जाकर मुंह पर कहो कि तुम सादा नहीं हो तो वो उसको भी मान लेगा, वो रिजिस्ट नहीं करेगा। और तुम अपने लफ्ज़ों, अपने कपड़ों, अपने रहन सहन से जिस सादगी का ऐलान करते फिर रहे हो, ये बड़ी पेचीदा है। याद रखो, वो सादगी जिसको तकल्लुफ के साथ तारी करना पड़े, वो सादगी नहीं रहती, वो पेचीदगी बन जाती है। और बज़ाहिर जो पुरतकल्लुफ दिखाई देता हो मगर वो बाई नेचर वैसा ही हो, तो ये सादगी है। कभी गौर से अपनी जिंदगी के ढांचे को देखो। तुम दोस्तों, रिश्तेदारों, अपनों, अपने घर वालों की वजह से ही वो नहीं हो जो तुम खुद को समझते हो, बल्कि तुम्हें तुम बनाने में तुम्हारे दुश्मनों, तुम्हारे बदख्वाहों, तुम्हारे हरीफों का भी उतना ही अहम किरदार है। क्योंकि अना बनती है तजादात के मजमूए से, क्योंकि अना दिमाग का एक्ट है और दिमाग काम ही अपोजिट्स की फील्ड में करता है। कहते हैं कि नेपोलियन बोनापार्ट का एक पुराना दुश्मन मर गया और नेपोलियन बैठा रो रहा था। उसके साथियों ने कहा, ये आप क्या कर रहे हैं? वो दुश्मन था, मर गया, अच्छा ही हो गया। उससे होने वाली हर झड़प में यही तो आपकी ख्वाहिश थी कि वो मर जाए। अब वो मर गया है तो आप रो क्यों रहे हैं? नेपोलियन ने जवाब में कहा कि तुम्हारी सारी बातें बजा, लेकिन आज जब वो मर गया है तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मुझ में भी कुछ मर गया है, जैसे मैं कुछ कम हो गया हूं। अब मैं वो कभी ना हो सकूंगा जो मैं उसकी मौजूदगी में था। नेपोलियन की ये बात बड़ी गहरी बात है। आप भी अगर अना के काम करने के अंदाज को गौर से देखो तो पता लगेगा कि दोस्त के मरने से, अपने के चले जाने से ही नहीं, दुश्मन के मिट जाने से भी आपकी शख्सियत के किसी हिस्से में एक खाई बन जाती है जो भरने में नहीं आती। अना में कुछ होता है जो हरीफों और दुश्मनों की वजह से होता है। अना की नेचर ही ऐसी है, ये मुकाबले पर जिंदा रहती है। ये सारी दुनिया जो इस वक्त आपके सामने है, इसको देखें ना, ये किस चीज पर जी रही है? मुकाबले पर। मुल्क मुल्कों से, इदारे इदारों से, बिरादरियां बिरादरियों से, लोग लोगों से मुकाबला कर रहे हैं। इसी मुकाबले में ही अना को अपने होने का एहसास मिलता है। किसी को हरा दिया, अना फूल कर कुप्पा हो गई। आप किसी को हराने की फिक्र में ही नहीं
تو انا کو کہیں سے کوئی تقویت ہی نہیں ملتی۔ اس لیے صوفی کہتے ہیں کہ انا کو مٹانے اور زیر کرنے کا سب سے بہترین راستہ ہے سرنڈر۔ جو بھی ہو رہا ہے اس کے ویسا ہی ہونے کو قبول کر لیں تو اب آپ کا مقابلہ کسی سے نہیں رہا۔ مقابلہ اصل میں اس ذہنی حالت کا نام ہے کہ ایک سچویشن ہے اور وہ سچویشن آپ کو نہیں چاہیے، تو جو بھی عناصر وہ سچویشن پیدا کر رہے ہیں آپ ان تمام عناصر کے ساتھ لڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ مقابلہ آپ کی انا کو سب سے زیادہ طاقت دیتا ہے، اور مقابلہ ہمیشہ حریفوں سے ہوتا ہے، حلیفوں سے نہیں، دشمنوں سے ہوتا ہے، دوستوں سے نہیں، بیگانوں سے ہوتا ہے، اپنوں سے نہیں۔ اس بات کا یہ مطلب ہوا کہ آپ کے آپ ہونے میں آپ کے اپنوں اور دوستوں کا ہی نہیں، دشمنوں اور غیروں کا بھی اتنا ہی ہاتھ ہے، بلکہ اکثر تو دشمنوں کا ہاتھ زیادہ ہوتا ہے۔ صوفی کا نظریہ انائی انسان سے، انا زدہ انسان سے بالکل ہی الٹ ہوتا ہے۔ صوفی یہ کہتا ہے کہ کائنات میں کچھ بھی اپوزٹ نہیں ہے، کچھ بھی متضاد نہیں ہے، کچھ بھی متصادم نہیں ہے، بس تصادم اور تضاد دکھائی پڑتا ہے، اور اس لیے دکھائی پڑتا ہے کہ دماغ اس کو دیکھنا چاہتا ہے۔ یاد رکھنا، دیکھنے کا کام چاہے آنکھ کرتی ہو، مگر دیکھنے کو معنی دینے کا کام دماغ کا ہے۔ اس کو یوں دیکھیں کہ آپ دو لوگ بیٹھے ہیں، سامنے سے ایک شخص گزرتا ہے جو آپ کا دشمن ہے، جبکہ دوسرا شخص جو آپ کے ساتھ بیٹھا ہے وہ اس گزرنے والے شخص کو جانتا ہی نہیں۔ اب اس شخص کو گزرتے آپ نے بھی دیکھا اور آپ کے پاس بیٹھے دوسرے شخص نے بھی اسے دیکھا، مگر آپ غصے سے، نفرت سے بھر گئے، جبکہ اس دوسرے کی حالت میں کوئی بھی تبدیلی نہ ہوئی۔ حالانکہ ایک ہی چیز کو دیکھا گیا، ایک ہی شخص کو آپ دونوں نے دیکھا ہے۔ اس شخص میں دشمن آپ کی آنکھ نہیں دیکھتی، دماغ دیکھتا ہے۔ سو جن بھی چیزوں کو آپ باہم متصادم دیکھتے ہیں، جن بھی چیزوں کو آپ ایک دوسرے کے متضاد دیکھتے ہیں، وہ صرف آپ کا دماغ دیکھتا ہے۔ اس کا مطلب قطعاً بھی نہیں کہ وہ اپنی حقیقت میں بھی ایک دوسرے کے متصادم ہوں۔ بیماری صحت کا متضاد نہیں ہے، اور میڈیکل سائنس بھی یہی کہتی ہے کہ بیماری بھی صحت ہی کا حصہ ہے۔ کبھی آپ نے سوچا نہ ہوگا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ بیمار ہونے کے لیے بھی صحت مند ہونا ضروری ہے۔ انسان صحت مند ہوئے بنا بیمار بھی نہیں ہو سکتا، اسی لیے تو مردے کبھی بیمار نہیں ہوتے۔ اور غور کریں کہ جو لوگ 80 اور 90 سال کے اوپر چلے جاتے ہیں ان کی موت بہت سست رفتاری سے آتی ہے، کیونکہ موت کے لیے بھی جتنے صحت مند وجود کی ضرورت ہوتی ہے وہ ان کے پاس نہیں رہ جاتا۔ لقمان حکیم کہا کرتے تھے کہ کوئی انسان اگر 40-50 سال کی عمر تک کبھی بھی بیمار نہ پڑا ہو تو وہ اپنی پہلی ہی بیماری میں موت کے منہ میں جا سکتا ہے، کیونکہ وہ اتنا زندہ ہے، اتنا صحت مند ہے کہ پہلی بیماری ہی موت بن سکتی ہے۔ اور اگر آپ نوٹ کریں تو خود بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو لوگ بہت بیمار جیے ہوں ان کی موت جلدی نہیں ہوتی۔ یاد رکھیے، مرنے کے لیے بھی تگڑی صحت درکار ہوتی ہے۔ یہ باتیں آپ کو ہو سکتا ہے کہ الٹی دکھائی دیں، لیکن زندگی کی حقیقی نیچر ایسی ہی ہے۔ زندگی کو ذرا غور سے دیکھیں، سارے ہی اصول جو انسانوں کو سکھائے گئے ہیں وہ اصل اصولوں کے الٹ ہوتے ہیں۔ آپ ذرا غور کریں، بیماری کیا ہے؟ بیماری صحت کا ثبوت ہے۔ بیماری کا مطلب ہے کہ آپ کا جسم آپ کی صحت کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے، اسی کوشش کا نام آپ نے بیماری رکھا ہوا ہے۔ کوئی زخم لگ جاتا ہے، کوئی چوٹ لگ جاتی ہے تو بخار ہو جاتا ہے۔ اب یہ بخار کیا ہے؟ یہ بخار علامت ہے، نشانی ہے اس بات کی کہ جسم اس چوٹ کو بھرنے کے لیے کوشش کر رہا ہے اور مشین گرم ہو گئی ہے۔ بخار کچھ بھی نہیں ہے، بس علامت ہے کہ جسم صحت برقرار رکھنے کی اتنی کوشش کر رہا ہے کہ تپ گیا ہے، گرم ہو گیا ہے۔ نیچر کی پوری سکیم کو غور سے دیکھیں تو بیماری اور صحت ایک ہی سکے کے دو رخ نظر آئیں گے۔ اور بیماری اور صحت ہی نہیں، جتنے بھی اپوزٹس ہیں ان کو غور سے دیکھیں
تو وہ اپوزٹس نظر ہی نہیں آئیں گے۔ فقیر کہتا ہے کہ جو شخص چاہتا ہے کہ وہ کبھی بے توقیر نہ ہو، اس کی کبھی بے عزتی نہ ہو، تو وہ شخص یاد رکھے کہ وہ کبھی توقیر بھی نہیں پا سکے گا، لوگوں کی عزت بھی نہیں کما سکے گا۔ جتنے بھی ہیروز گزرے ہیں ان کی زندگیوں کو ذرا غور سے دیکھنا، جتنا انہیں پامال کیا گیا اتنا ہی ان کا اکرام ہوا، جتنا لوگوں کو نیچے گرانے کی کوشش زیادہ کی گئی اتنا وہ اوپر زیادہ اٹھے۔ جس نے توقیر پانی ہو اسے حد تک پانے کے لیے تیار رہنا پڑتا ہے۔ جو کامیابی کو پانے کا خواہش مند ہو اسے ناکامیوں کو سنبھالنے کا گر آنا چاہیے۔ جسے اوپر اٹھنا ہو اسے نیچے گرنے کے لیے بھی ہر دم تیار رہنا چاہیے۔ اس دنیا کے سارے ان لوگوں کو اٹھا کر دیکھو جنہیں بڑی توقیر ملی، زندگی کے کسی نہ کسی موڑ پر وہ بہت سی حد تکوں سے گزر کر ہی اس مقام تک پہنچتے ہیں کہ دنیا انہیں توقیر دیتی ہے۔ صوفی کہتا ہے اگر کسی کو حد تک سے، بے عزتی سے ڈر لگتا ہے اور چاہتا ہے کہ اس کی حد تک کبھی نہ ہو تو وہ ایک کام کرے، کبھی اس کو حد تک کا سامنا نہیں ہوگا، اور وہ ایک کام یہ ہے کہ عزت پانے کی ہر کوشش ترک کر دے۔ عزت پانے کی کوشش چھوڑتے ہی بے عزتی سے آپ محفوظ ہو جاتے ہیں۔ عزت اور بے عزتی دو متضاد چیزیں نہیں ہیں بلکہ ایک دوسرے کو مکمل کرنے والا دائرہ ہے۔ ایک شخص گزرا، میرا جاننے والا ہے، میں اس سے توقع کر کے بیٹھا ہوں کہ وہ آئے گا، مجھے گلے سے لگائے گا، سلام دعا کرے گا، اور وہ شخص آیا، اس نے نہ سلام کیا نہ گلے ملا، تو میں گویا اندر سے ٹوٹ گیا، بکھر گیا۔ اس ٹوٹنے، اس بکھرنے کا تعلق اس شخص سے نہیں، اس شخص کی سلام دعا سے نہیں، بلکہ اس کا تعلق میری توقع سے ہے کہ میں نے اس سے کچھ چاہا جو اس نے نہیں دیا۔ ہزاروں اور لوگ بھی تو گزرتے ہیں، کوئی دیکھتا نہیں، سلام نہیں کرتا، گلے نہیں ملتا، تب تو مجھے کوئی دکھ نہیں ہوتا، تب تو مجھے کوئی احساس سے حد تک نہیں ہوتا۔ لیکن ایک خاص شخص کے سلام نہ کرنے، گلے نہ لگانے سے بے عزتی اور نظر انداز کیے جانے کا یہ احساس کیوں بھرا ہے؟ کیونکہ اس سے عزت پانے کی خواہش تھی۔ یاد رکھو، حد تک عزت پانے کی خواہش سے جڑی ہے۔ آپ کسی سے کچھ بھی پانے کی خواہش چھوڑ دیں، کوئی بھی آپ کو دکھ دینے کے قابل اس پوری دنیا میں نہیں رہے گا۔ دکھ اس شاخ کا دوسرا سرا ہے جس کے ایک سرے کو سکھ جان کر تم نے اٹھایا ہے۔ عزت کی شاخ تم نے اٹھائی ہے تو یہ مان کر چلو کہ حد تک ساتھ ہی آ رہی ہے۔ آپ دیکھتے ہیں اپنے سیلیبریٹیز کو، ان پر کتنی تنقید ہوتی ہے، کتنے اسکینڈل بنتے ہیں، کتنی قسم کے لوگ ان پر کیسے کیسے فکرے کستے ہیں، اخبار ان کے حوالے سے کیسے کیسے آرٹیکل لکھتے ہیں۔ اس بات کو سمجھیں کہ وہ سیلیبریٹی ہی اس لیے ہیں کہ ان میں اس حد تک کو سہنے کی صلاحیت موجود ہے۔ اپوزٹ کو جب آپ اس نظر سے دیکھنے لگتے ہیں تو تب آپ پہلی دفعہ یہ جانتے ہیں کہ یہ دنیا ایک وحدت ہے، ایک کل ہے، کثرت بس ہمارے ذہن کا پھیلایا ہوا ایک مایا جال ہے۔ عزت نہ مانگو تو کوئی آپ کو بے عزت نہیں کر سکتا۔ عزت کی چاہت کے ساتھ حد تک چمٹی ہوتی ہے۔ عزت چاہو نہ تو کوئی بھی چیز آپ کو ذلیل نہیں کر سکتی۔ ذلت عزت کی خواہش کا لازمی نتیجہ ہے۔ اونچائی پر چڑھ رہے شخص کو ہی گرنے کا خطرہ ہوتا ہے، اور جو نیچے گرنے سے ڈرتا ہو اسے اوپر جانے کی کوشش ہی نہیں کرنی چاہیے۔ جو تنقید سے خوف زدہ ہو اسے پہلے تعریف و تحسین کی خواہش کو چھوڑنا ہوگا۔ جس میں تنقید سہنے کی صلاحیت ہو وہ تعریف و تحسین پا سکتا ہے، جس میں گرنے کی ہمت ہو وہ اوپر اٹھ سکتا ہے۔
बच्चों को देखते हो, जब चलना शुरू करते हैं तो कितना गिरते हैं। एक एक कदम उठाने की खातिर 10-10 बार गिरने का उनमें हौसला होता है। इसी वजह से तो वो एक दिन दौड़ना शुरू कर देते हैं। यही बच्चा उम्र की मंजिलें तय करता बूढ़ा होता है तो गिरने से डरने लगता है, और अंजाम ये निकलता है कि चलने फिरने से ही एक दिन बैठ जाता है। तज़ाद तुम्हें नजर आता है, लेकिन गौर से सारे तज़ादात का जायजा लो। ये सारे तज़ाद तुम्हें तकमीली अंसर महसूस होंगे। तुम इंसानों का मसला ये है कि तुम एक ही चीज के दो हिस्से करते हो, वो दो हिस्से जो दो एक्चुअली होते ही नहीं, और फिर तुम एक को पकड़ते हो और दूसरे से बचते हो। तुम सेहत को पकड़ते हो, बीमारी से भागते हो। तुम दौलत को पकड़ते हो, गुर्बत से भागते हो। तुम सुख को पकड़ते हो और दुख से भागते हो, मगर ये नहीं देख पाते कि ये दो अलग चीजें हैं ही नहीं। असली बात तो ये है कि या दोनों से बचो या दोनों के लिए तैयार रहो। तुम्हारी शादियां क्यों मसाइल का शिकार हैं कि तुम एक दूसरे से मिलने वाले सुख को पकड़ने को तैयार हो, उसकी तलब करते हो, मगर एक दूसरे के मसाइल से पैदा होने वाले दुख से बचना चाहते हो। तुम्हारी नौकरियां हों या समाजी जिम्मेदारियां, सबके एक एक पहलू को पकड़ते हो, मुतसादम नजर आ रहे पहलुओं से बचते हो। इस बात को समझने की कोशिश करो कि बतौर अना जो जिंदगी हम जीते हैं वो अपनी नेचर में डुअल होती है, उसमें सनवियत होती है। अनाई जिंदगी को इमारत की तामीर से समझने की कोशिश करो। मिस्त्री जब दीवारें या दरवाजे की गुलाई को तामीर करता है तो वो एक दूसरे के मुखालिफ सिमत ईंटें जोड़ता जाता है। अनाई जिंदगी भी ऐसे ही मुतसादम ईंटों के जोड़ से तख्लीक होती है। आधी ईंटों का रुख एक तरफ होता है, आधी ईंटों का रुख दूसरी तरफ होता है, और इसी तरतीब के साथ बड़ी से बड़ी इमारत को मिस्त्री खड़ा कर देता है। ये बड़ी इमारत कभी खड़ी ना हो पाती अगर एक ही तरतीब से ईंटें रख दी जाती। अनाई जिंदगी का महल भी इन्हीं मुतसादम ईंटों पर खड़ा है। इसमें दुख सुख, बुलंदी पस्ती, ज़वाल उरूज, नशेब फराज, खुशी गम की मुख्तलिफ ईंटें जुड़ी रहेंगी तो ही अनाई जिंदगी की ये त्यो है कर इमारत खड़ी रहेगी। तुम्हें इस दुनिया के सुख ही नहीं दुख भी झेलने को तैयार रहना होगा। बुलंदियों को ही नहीं खाइयों को भी कबूल करना होगा। कामयाबियों को ही नहीं नाकामियों को भी गले से लगाना होगा। अनाई जिंदगी इस उसूल से हटकर किसी भी सूरत में बाकी नहीं रह सकती। हाँ, तुम अनाज से बाहर हो जाओ तो फिर तुम कुछ और ढंग से जी सकते हो। जैसे बच्चे अना की तश्कील से पहले जीते हैं, या सूफी मुकम्मल सरेंडर के बाद जीता है। अना की जिंदगी दुख और सुख के मिलाप से ही तख्लीक पा सकती है। इस जिंदगी से निजात की राह एक है कि या दोनों हालतों को पूरे दिल से कबूल कर लिया जाए, या दोनों ही हालतों से खुद को डिटैच कर लिया जाए। ये सूफी की हालत है। सूफी किसी भी हालत से चिमटता है ना उससे भागता है। कहते हैं एक बस्ती में एक सूफी फकीर रहता था। लोग उसकी बड़ी कदर करते थे, बड़ा एहतराम देते थे। उसी फकीर की कुटिया के साथ ही एक खानदान रहता था। उस घर की एक लड़की को किसी आदमी से मोहब्बत हो गई और वो उसके बच्चे की मां बनने वाली हो गई। घर वालों को पता चला तो वो उस लड़की पर बड़े नाराज हुए, उसे मार पीट कर उससे पूछने लगे कि इस बच्चे का बाप कौन है। लड़की ने अपनी और अपने महबूब की जान बचाने के लिए उस सूफी फकीर का नाम ले दिया कि इसका बड़ा वकार है, गांव वाले इसकी बड़ी कदर करते हैं, इसलिए इसे भी कुछ ना होगा और मैं भी बच जाऊंगी। गांव वाले जमा होकर उस सूफी फकीर के पास गए और कहा कि क्या वाकई ऐसा है।
उस फकीर ने कहा कि तुम लोग ऐसा कहते हो तो ऐसा ही होगा। ये सुनना था कि सारे गांव वाले उस पर लानत मलामत करने लगे। उसकी सारी ताजीम, सारा वकार खाक में मिल गया। कोई उसके पास जाता भी ना, गली में से गुजरता तो कोई उसे सलाम तक न करता। कुछ अरसा गुजरा तो उस लड़की के घर वाले बच्चे को उसको सौंप गए और कहा, ये तुम्हारा बच्चा है, तुम ही से पालो। सूफी ने कहा, तुम लोग ऐसा कहते हो तो ऐसा ही होगा। बच्चे को छोड़कर वो लोग चले गए। सूफी फकीर का सोशल बाइकाट वैसा ही जारी रहा। 4 साल इस बात को गुजर गए। वो खातून जिसका वो बच्चा था, उसने माँ बाप को रो धो कर राजी कर लिया और उसकी उसी शख्स के साथ शादी हो गई जिसका वो बच्चा था। सो वो वापस उसी फकीर के पास पहुंचे और उससे माफ़ी मांगी और कहा कि हमारा बच्चा हमें वापस दे दो। फकीर ने कहा कि आप लोग ऐसा कहते हो तो ऐसा ही होगा। ईगोलेस जिंदगी ये होती है। इसमें भी वाकयात वैसे ही हो रहे हैं जो अनाज़दा इंसानों की जिंदगी में होते हैं, मगर यहाँ एक चीज़ अलग है और वो ये कि ईगोलेस इंसान किसी भी वाक़े से चिमट नहीं रहा, न भाग रहा है। वाकयात हमेशा अपोजिट की तकसीम के साथ ही दिमाग में मौसूल होते हैं। एक वाकया होता है, उसे आप अच्छा कहते हैं, उस पर खुश हो जाते हैं। एक वाकया होता है, उसे आप बुरा कहते हैं और उससे भागते हैं, बचते हैं। सूफी किसी भी वाक़े को, किसी भी सिचुएशन को कोई नाम नहीं देता। जब आप किसी भी वाक़े को, किसी भी सिचुएशन को, किसी भी शख्स को कोई नाम नहीं देते, लेबल नहीं देते, तो वो वाक़या, वो शख्स, वो सिचुएशन आपको छूने की सलाहियत खो देता है। इसे सूफियों की ज़बान में कहते हैं सरेंडर। अनाई ज़िंदगी का सारा भेद यही है कि वो अपोजिट तराशती है और अपोजिट के एक पहलू से तो चिमटती है, मगर ये नहीं देख पाती कि उसका दूसरा पहलू भी साथ ही आएगा। गौर से अपनी ज़िंदगी के सारे अहम वाक़यात को देखें, सारी उन सिचुएशंस को ध्यान में लाएं जिनसे आपने सुख जोड़े, कामयाबियां जोड़ी। जिन जिन चीज़ों, जिन जिन लोगों से आपकी खुशियां जुड़ी हैं, कामयाबियां जुड़ी हैं, आपके सारे दुख, आपकी सारी नाकामियां भी उन्हीं चीज़ों, उन्हीं लोगों से आती हैं। आपको आपकी पसंदीदा नौकरी मिलती है, आप खुश हो जाते हैं। कुछ दिन बाद नौकरी जब मामूल का हिस्सा बन जाती है तो सारे मसले उसी नौकरी से निकल रहे होते हैं। आप पसंद की शादी करते हैं, बड़ी खुशी होती है, बड़ा एहसास कामलियत होता है, जैसे आप मुकम्मल हो गए हैं। फिर उसी शादी से आपके सारे मसले निकलना शुरू हो जाते हैं। एक गरीब आदमी के चंद मसले होते हैं और सबसे बड़ी ख्वाहिश होती है दौलतमंद हो जाना। वो दौलतमंद हो जाता है तो फिर उसके मसाइल उन मसाइल से भी कई गुना हो जाते हैं जो मसाइल गुर्बत के ज़माने में थे। यही अना की दुनिया है। अनाई ज़िंदगी में आप जिस भी किसी चीज़ को खुशी समझकर पकड़ेंगे तो उसी से सारे गम निकलेंगे। सूफी ये नहीं कहता कि नौकरी ना करो, पसंद की शादी ना करो, दौलत ना कमाओ, फैक्ट्री ना बनाओ, सब करो, मगर इसके साथ चिमटो ना, इसको अपना होना ना बना लो। तुम्हारा होना, तुम्हारी बीइंग एक अलग वाकया है। इसका तुम्हारे एक्शन से, तुम्हारे थॉट्स से कोई लेना देना नहीं है। तुम ह्यूमन डूइंग नहीं हो, तुम ना ही ह्यूमन थिंकिंग हो, तुम हो ह्यूमन बीइंग। और तुम्हारी बीइंगनेस का इन्हिसार किसी भी चीज़ पर नहीं है। फकीर कहता है कि किसी भी चीज़ से खुद को एक ना कर लो, आइडेंटिफाई ना कर लो, तुम हमेशा अलग रहो। और मज़े की बात यह है कि जब तुम वाक़यात से, लोगों से, सिचुएशन से खुद को अलग रखना सीख जाते हो तो उसी वक्त ही तुम लोगों से और सिचुएशन से बेहतर तौर पर डील कर सकते हो, क्योंकि अब आप एक ऐसी पोजीशन पर होते हो जहां आपके अंदर जज्बाती जहर फैसले नहीं कर रहा होता, बल्कि आप में मौजूद वो बीइंग फैसले करती है जो हमेशा स्टिल और पुरसकून होती है।